बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज अक्टूबर 30 और बुध की शाम है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दो बड़े अहम केसेस की समाअत हुई और फैसले जारी किए गए हैं। इन दो फैसलों से ये बात एक बड़ी वाज़ेह तौर के ऊपर अयां हो रही है कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में हो या हाई कोर्ट्स के हो, इस वक्त हुकूमत से या रियासती इदारों से या रियासत के बुनियादी जो तीन सतून होते हैं कि उसमें आपस में कोई तनाज़ा या टकराव की कैफियत पैदा करने की बजाय अपने घर में सफाई का बड़े वाज़े इंडिकेशंस जो हैं कि वो मिल रही हैं। इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी आज एक बड़े अहम तरीन केस की समाअत हुई और उस केस में जो रिमार्क्स आए और जो अभी जजमेंट सामने आएगी इसकी उससे अंदाज़ा हो जाएगा कि इस वक्त जो लोअर कोर्ट्स के अंदर ऐसे जज साहबान जो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों में है या वो जज साहबान जो है कि वो सियासी दबाव में आकर एग्जेक्टिव के या इंटेलिजेंस एजेंसीज के दबाव में आकर जो है कि वो कानून और आइन के ऊपर से कुछ डालकर फैसले कर रहे हैं, उनके गिर्द घेरा जो है कि वो अदलिया के अंदर तंग किया जा रहा है और उनको शायद अब उनके जो कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं उनका सामना करना पड़ेगा। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी हमने पहले भी जब फुल कोर्ट इजलास हुआ और उसका जो इलामिया जारी हुआ और उसके बाद हमने तवातर से 2-3 दिन हम ये बात कर रहे हैं कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी अगरचे आप तमाम की ये राय है और बेशतर इस वक्त जो ना सिर्फ आप जो हमें कमेंट्स करते हैं बल्कि इसके साथ साथ जो पाकिस्तान के अंदर भी जो अमूमी एक तासुर है और जो राय पाई जाती है कि वो बड़ी मुहतात राय है चीफ जस्टिस यही आफरीदी साहब के बारे में कि उनके बारे में अभी उतनी उम्मीदें नहीं लगाई जानी चाहिए जितनी उम्मीदें लगाई जा रही हैं। लेकिन जो ज़मीनी हकायक हैं या जिस अंदाज के अंदर सुप्रीम कोर्ट आगे बढ़ रही है, जिस अंदाज के अंदर जो है कि सुप्रीम कोर्ट से जो हाई कोर्ट और हाई कोर्ट से लोअर कोर्ट्स के अंदर जो पैगाम जा रहा है, मैसेज जा रहा है कोर्ट हियरिंग से, फैसलों से, जजमेंट से या रिमार्क से, वो इस चीज़ की इंडिकेशन करता है कि इस वक्त अदलिया जो है कि वो बराह रास्त पार्लियामेंट या एग्जेक्टिव से कोई भी तसादम या टकराव तो नहीं करेगी, लेकिन अपनी सफ़ों के अंदर जो काली भेड़ें हैं उनका सफाई जो है कि वो ज़रूर की जाएगी। और इसमें दो चीज़ें जो है कि आज हम आपसे शेयर करेंगे। एक, जैसे हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट का तस्करा किया, आज़म स्वाति केस था और इसमें जस्टिस गुल हसन औरंगजेब और अरबाब मोहम्मद ताहिर जो है कि दो रुकनी बेंच समाअत कर रहा था और इसमें जज अबुल हसनात जुल्करनैन जो है, आपको मालूम होगा साइफर केस में भी इन्होंने इमरान खान को सजा सुनाई थी, इनका मामला। और इसमें जो है कि अब एक केस तो आज़म स्वाति के केस है, एक एग्जाम्पल है, लेकिन अब मुतअद्दिद ऐसे केसेस हैं जिसमें इन जज साहब ने बुनियादी जो इंसाफ के तकाजे हैं उनको पूरे किए बगैर जो है कि वो फैसले दे रहे हैं। इसमें एक फैसला आपको याद होगा, आमिर मुगल जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस्लामाबाद से इलेक्शन लड़े थे, उनकी ज़मानत की दरख्वास्त थी, उनको तारीख दे दी गई, लेकिन तारीख देकर और फिर बाद में जो ऑर्डर जारी किया उसमें उनकी ज़मानत जो है कि दरख्वास्त ज़मानत मुस्तरद कर दी गई। ये एक बड़ा मामला था जिसमें आज जब ये समाअत हो रही थी, इसमें जस्टिस गुल हसन औरंगजेब ने इसमें रिमार्क्स भी दिए और ये कहा कि मेंबर इंस्पेक्शन टीम को पहले ही लिखा गया था कि फौरी तौर पर इन जज साहब को वापस भेजा जाए, ये अभी तक यहीं है और फिर ऐसे ही काम कर रहे हैं। ऑर्डर देकर तारीख ये जज साहब देते हैं, फिर ज़मानत मुस्तरद कर देते हैं। इनको यहाँ रखा इसीलिए गया है कि ताकि ये सियासी कार्रवाई कर सकें। ये बड़े अहम तरीन रिमार्क्स थे। और फिर साइफर केस का भी हवाला दिया जस्टिस गुल हसन औरंगजेब ने और ये कहा कि साइफर केस में इस जज के कारनामे देखे हैं, दुनिया की किसी अदालत में इस तरह की नाइंसाफ़ी नहीं होती, पता नहीं दुनिया का निज़ाम इंसाफ इस आदमी के बगैर चल ही नहीं सकता। और फिर उसके बाद जो आज की समाअत मुलतवी की गई तो जज अबुल हसनात जुल्करनैन से बयान हल्फी पर जवाब भी तलब किया गया। तो ये बेसिकली अब एक किस्म का शो का नोटिस भी उनके लिए हो जाएगा और फिर उनके बाद जो है कि ये इंटरनल इंक्वायरी और कार्रवाई जो है ये हो सकती है। दूसरी तरफ जो जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने एक आर्टिकल 19A का बुनियादी तौर के ऊपर केस था, मुख्तार अहमद अली साहब की एक दरख्वास्त थी जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो मुलाजमीन को भर्तियाँ की गई या उनके जो कोटा था या उस हवाले से तफसीलात तलब की गई थी और उनको रिफ्यूज़ किया गया था और फिर उन्होंने इसको चैलेंज किया। तो उस पर जस्टिस काजी फाइजा साहब और अतर मिनल्ला साहब ने समाअत की थी और अतर मिनल्ला साहब का जो इजाफी नोट है वो बड़ी वाज़ेह इंडिकेशन करता है उस चीज़ की जो हम तवातर से 3-4 दिन से बात ये कर रहे हैं कि जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में या हाई कोर्ट्स के अंदर सोच पाई जाती है कि आप अपने घर के अंदर सफाई कीजिए, काली भेड़ों की सफाई कीजिए, ताकि बाहर से जो मुदाखलत करते हैं
ان کو وہ عناصر ملے ہی نہ، وہ کالی بھیڑیں ہی نہ ملیں جن کے اوپر تکیہ کر کے یا ہاتھ رکھ کر یا جن کے کندھے استعمال کر کے جو ہے کہ عدلیہ کو سرنگو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یا اداروں کو آپس میں لگانے کی یا اس قسم کی جو کوششیں کی جا رہی ہیں۔ جو آپ کے گھر کے اندر صفائی ہو جائے گی تو بیرونی عناصر جو ہیں کہ وہ خود بخود محتاط بھی ہو جائیں گے، اور پھر معاملات اس طرف جانا شروع ہو جائیں گے، چاہے پھر آپ 5 7 9 10 11 جتنے مرضی بینچز بنائیں، جتنے مرضی قوانین بدلیں، ججز تو وہی ہوں گے جو اصول پسند ہوں گے۔ تو یہ اس سوچ جو ہے کہ آپ کو جسٹس اطہر من اللہ کے جو اضافی نوٹ ہے جو آج اردو میں جاری کیا گیا، اس میں 2 3 چیزیں بڑی اہم کہی گئی ہیں۔ آرٹیکل 8 کا اور آرٹیکل 19A کا حوالہ دیا گیا۔ آرٹیکل 19A آپ کو معلوم ہے کہ یہ معلومات تک رسائی کا بنیادی حق انسان کو فراہم کرتا ہے، تمام شہریوں کو، اور اس میں فیصلے میں نے لکھا ہے کہ اس آرٹیکل 19A کا جو حق ہے مناسب پابندی کے تابع ہے، لیکن یہ مناسب پابندی کی اصطلاح کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آئینی حق کا جو دائرہ ہے وہ محدود کر دیا جائے، یہ اس کا کوئی اختیار نہیں دیتا۔ پھر وہ یہ آرٹیکل 8 کا حوالہ دے کے وہ کہتے ہیں کہ جی یہ ناقابل تصور ہے کہ سپریم کورٹ شہریوں کے بنیادی حقوق چھین لے، ریاست کو ایسی قانون سازی آرٹیکل 8 ریاست کو ایسی قانون سازی سے روکتا ہے جو بنیادی حقوق کو ختم یا محدود کرے۔ اب یہ وہ چیزیں آپ کو انڈیکیشن نظر آ رہی ہوں گی جہاں پہ آپ آئین سازی کرتے ہیں، قانون سازی کرتے ہیں، جہاں پہ اب جو ریاست کے 3 پلر ہیں، عدلیہ ہے، مقننہ ہے اور انتظامیہ ہے، کہ ان 3 کے جو اپنے اپنے دائرہ کار ہے کہ اگر آپ اس کے اندر انکروچمنٹ کریں گے یا کسی کی آزادی سلب کریں گے یا کسی کے اندر بے جا غیر قانونی غیر آئینی طور پر مداخلت کریں گے تو ان کی یہ بات کی جا رہی ہے۔ یہ انڈیکیشن اس طرف آپ کو یہاں سے ملے گی۔ اور پھر جو سب سے اہم بات جو عدلیہ کا ہتھیار ہے، عدلیہ کا جو پاور ہے، اب اس میں اطہر من اللہ صاحب نے یہ بھی کہا کہ عدلیہ کے پاس کوئی طاقت نہیں ہوتی، نہ کوئی خزانے ہوتے ہیں کہ وہ اپنے فیصلوں کے اوپر عمل کروا سکیں، بلکہ اس کی جو سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے، مطلب کوئی یہ کہا جی سپریم کورٹ کے پاس کوئی تلوار بھی نہیں یا کوئی خزانہ نہیں ہے، صرف عوام کا اعتماد ہے۔ اب عوام اگر یہ سمجھیں کہ بنیادی حقوق کے محافظ خود بنیادی حقوق محدود کرنے میں ملوث ہیں تو ان کا اعتماد ختم ہو جائے گا۔ عوامی اعتماد ختم ہوا تو عدلیہ کمزور پڑ جائے گی۔ تو یہاں پہ اب آپ کو اس چیز کو آپ اگر ملا کے دیکھیں کہ قاضی فائزہ صاحب نے جو فیصلے کیے اور عدلیہ کا عوامی اعتماد شیک ہوا، بلکہ شیک نہیں ہوا کہ آلموسٹ ختم ہو کے رہ گیا، اور اب قاضی فائزہ صاحب جو ہیں کہ وہ اپنی ریٹائرمنٹ کے 3 دن بعد ہی جو ہے کہ ملک سے روانہ ہو گئے، لندن چلے گئے، اور لندن میں جو کچھ ہو رہا ہے بڑا افسوسناک صورتحال وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ اور حکومت اگرچہ وزارت داخلہ نے فوری طور کے اوپر اس کا تو نوٹس لے لیا کہ قاضی فائزہ کے لندن وہاں پہ احتجاج ہوا یا ان کی گاڑی کے اوپر جو ہے کہ مکے مارے گئے یا حملہ ہوا، افسوسناک ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ آپ پروٹیسٹ ضرور کیجئے، پاکستانیوں کو بھی چاہیے، چاہے پاکستان میں ہوں یا پاکستان کے باہر، بلا شبہ جو بھی ایسے عناصر ہیں جو آئین شکنی کرتے ہیں، قانون شکنی کرتے ہیں، یا ایسے ان کا کنڈکٹ ہے جو بنیادی انسانی حقوق کے منافی ہے، آپ ان کے سامنے پلے کارڈ اٹھائیے، نعرے لگائیے، مہذب انداز کے اندر الفاظ کا استعمال کیجئے، احتجاج کیجئے، یہ آپ کا حق ہے۔ لیکن میرا خیال ہے کہ دست درازی کرنا یا حملہ ور ہونا یا گاڑیوں کے اوپر چڑھائی کر دینا یہ مناسب رویہ نہیں ہے۔ اس کو پاکستان کا تشخص جو ہے کہ دنیا بھر کے اندر بھی اگر آپ یہ کام کر رہے ہیں تو اس کو بینگ پاکستانی لوگ اب وہاں بھی دیکھیں گے تو جہاں پہ ان حکام کو یا ججز صاحبان کو جن کے بارے میں آپ یہ سب کچھ کر رہے ہیں ان کی تو ملامت ہوگی، لیکن ایک پاکستانی بینگ پاکستانی شہری ہمارا اپنا تشخص جو ہے کہ وہ مجروح ہو سکتا ہے، تو اس لیے اس کو ضرور خاطر میں رکھیے۔ لیکن یہ جو معاملہ سارا کا سارا ہے اس میں اطہر من اللہ صاحب ایک گائیڈ لائن آپ کو مل رہی ہوگی۔ اب اطہر من اللہ صاحب، منصور شاہ صاحب اور اس میں جو یہی افریدی صاحب ہیں، یہ ایک ہی اسکول آف تھاٹ کے لوگ ہیں، ایک ہی چیمبر کے اندر انہوں نے تقریباً 16 سال اکٹھے کام کیا ہے۔ تو آپ کو یہ چیزیں مل رہی ہوں گی کہ آرٹیکل 184(3) جو ہے اس کی بھی بات کی جا رہی ہے، آرٹیکل 8 کی بات کی جا رہی ہے، آرٹیکل 19A کی بات کی جا رہی ہے، پھر اختیارات کے توازن کی بات کی جا رہی ہے۔ یہ وہ ساری کی ساری چیزیں ہیں جس سے یہ بڑی واضح طور پر انڈیکیشن نظر آ رہی ہیں کہ اس وقت اعلیٰ عدلیہ براہ راست شاید نہیں ٹکرائے گی جا کر حکومت سے، لیکن اپنے گھر کے اندر صفائی اس انداز میں کی جائے گی کہ وہ عناصر جو قانون کے ذریعے یا آئین میں ترامیم کے ذریعے انکروچمنٹ کرنا چاہتے ہیں یا اثر انداز ہونا چاہتے ہیں، اپنے گھر کے اندر اس طرح سے صفائی کر لی جائے کہ وہ ان کو یہاں پہ وہ مورے ہی نہ ملیں۔ تو لیٹس سی، یہ دیکھتے ہیں کہ مزید ڈیولپمنٹ کیا ہوتی ہیں، آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ فی الحال اتنا ہی، خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔